बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। सवाल था जी कि एक औरत पर 15 साल से एक जिन्नी मुसल्लत थी, इसको तकलीफ़ भी दी जाती थी और इसके घर वालों से कुछ ब्लड और सर के बाल और बाजू, जो कि बाजू की जो वेन होती है उसके टुकड़े उस जिन्नी के पास, जिसे अब सूरतुल बकरा सुनाकर टॉर्चर किया जाता था, लेकिन अब वो मुसलमान हो गई है और इसको समझाने के बाद इसने सब चीज़ें कब्रिस्तान में दफना दी हैं। मैंने उसे कहा कि मुझे यकीन नहीं कि तो वो मुझे ला कर दो, तो वो कहती है कि सुबह ला दूंगी, लेकिन मुझसे छूना मत। इस खून और बालों पर बहुत से वजीफे हुए, इससे कहीं दफना दो या जला दो। अब वो अगर वो चीज़ें वापस ला कर देती है तो इन चीज़ों को कैसे ज़ाइल किया जाएगा और इसको छूने से मुझे नुकसान हो सकता है, तो इस हवाले से मुझे आगाह करें। और या वो मुझे बहका रही है और वो काफ़ी तंग करती है, लेकिन अब वो तंग नहीं करती। पहले वो तंग करती थी, अब तंग नहीं करती और चली भी जाती है। लेकिन एक बात की समझ नहीं आ रही कि अगर लड़की सो जाए तो इसे हल्का सा हाथ लगे तो वो डर कर उठती है। प्लीज़ इसका ज़रूर जवाब दें। देखें जी, इसमें आपने काफ़ी सारे सवालात आपने पूछे हैं, काफ़ी सारे इसमें सवालात की मजमूआ है। सबसे पहली चीज़ ये है कि जो जन्नात मुसल्लत होते हैं वो सबसे ज़्यादा झूठ बोलते हैं। झूठ इनकी फितरत में है और इसके बगैर वो जो है ना, उनका गुजारा नहीं होता। अब ये मुमकिन तौर पे ये ऐसा हो सकता है कि अगर कुरान उनको ज़्यादा से ज़्यादा सुनाया जाए और ऐसे मरीज़ को कुरान की कसरत, जब आप उसके साथ यानी रुक़या करेंगे, सूरत बकरा सुनाएंगे, सूरत दुखान, सूरत रहमान, तो उसके साथ ये जो जिन्नात और शयातीन को तकलीफ़ है उसकी जो कैफियत है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, उनको तकलीफ़ होगी। फिर वो अपनी जान छुड़वाने के लिए आपको बहुत सारी चीज़ों में डाइवर्ट करेंगे, उलझाएंगे आपको कि आप ये कर लो तो ऐसे हो जाएगा, वो कर लो तो वैसे हो जाएगा। मेरे साथ ज़ाती तौर पे बहुत से ऐसे मुशाहिदात और ऐसे तजुर्बात मौजूद हैं कि जिसकी एक तफसील है। इंशाअल्लाह वो कभी आपके सामने रखूँगा। लेकिन यहाँ पे जो सवाल है सबसे अहम वो ये है कि बाल और नाखून जो है उसको लिया गया और उसके ऊपर मुख्तलिफ औकात में साहिरों ने, जादूगरों ने उसके ऊपर पढ़ाइयाँ की और पढ़ाइयों के दौरान जो है वो चीज़ें उनके साथ वो मुअल्लक रहीं और वो चीज़ें उनके साथ मुसलसल चलती रहीं और एक स्टेज पे जाके वो जिस्म का हिस्सा बन गया। अब आप उसे कहते हैं कि वो जाए, लेकिन वो जाती नहीं है। आप उसे कहते हैं कि वो चीज़ें ला कर दे, वो ला कर नहीं देती। तो अगर वो चीज़ें आपको मिल जाती हैं तो सबसे पहली चीज़, बिल्कुल ये ठीक कहा कि उन चीज़ों को आपने छूना नहीं है, उन चीज़ों को आपने टच नहीं करना। क्योंकि मैं बहुत सारी वीडियोज़ में पहले भी बता चुका हूँ कि जब आपको घर से तावीज़ या कोई ऐसी चीज़ बरामद हो तो उसको अपने हाथ से मत पकड़े, उसको ग्लव्स पहन के या कोई कपड़ा या कोई शॉपर, कुछ भी आपका डायरेक्ट जिस्म उसको टच नहीं करना चाहिए, उसके साथ आपका नुकसान है। और इसी तरह आपको और क्या करना है कि आपका सवाल का दूसरा हिस्सा ये था कि एक तो आपने उसको हाथ नहीं लगाना और उन चीज़ों को कैसे ज़ाइल किया जाए। देखें, वो चीज़ें आपको मिल जाती हैं, अल्लाह करे कि आपको मिल जाए इंशाअल्लाह। और अक्सर मेरे तजुर्बे में वो इस तरह की चीज़ें मौजूद हैं, अल्हम्दुलिल्लाह वो चीज़ें मिल जाती हैं। तो मैं क्या करता हूँ, आप उसी के अकॉर्डिंग जो है उसको देखें। अब आपने करना यह है कि उन तमाम चीज़ों को किसी बाउल में डाल दें, यानी कोई भी प्लास्टिक का बाउल ले लें जो आपके दोबारा इस्तेमाल में ना हो, उसके अंदर डाल दें। उसके अंदर डालने के बाद अपने ग्लव्स पहन लें और उन चीज़ों के ऊपर जो आपने आयात शिफा पढ़नी है वो पढ़ें, मुअव्वज़तैन ख़ास तौर पे, यानी कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक़, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, और इसके बाद कुल ऊहिया इलैया अन्नहु इस्तमअ नफ़रुम मिनल जिन्न, ये वाली पूरी सूरत, और सूरतुल बक़रा की जो आयत नंबर 102, वत्तबअू मा तत्लु शयातीन अला मुल्क सुलैमान, ये, और हस्बी अल्लाहु व निअमल वकील अला कुल्लि सिहर, हस्बी अल्लाहु व निअमल वकील अला कुल्लि सिहर, हस्बी अल्लाहु व निअमल वकील अला कुल्लि सिहर, ये आपने उसके ऊपर पढ़ना है। उसके बाद उसको अच्छी तरह से, और ये जहन में रहे कि वो पानी आपके जिस्म को टच नहीं करना चाहिए। फिर आप उसको ज़ाइल कर दें और कम से कम 10 से 12 घंटे जो है ना वो पड़ा रहे, जब तक वो अच्छी तरह से वो गल नहीं जाता, यानी वो तासीर उसकी उसमें शामिल नहीं हो जाती।
اور پھر اس کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس کو آپ نے اپنے گھر سے یا ان فیملی کے گھر سے بہت دور جو ہے وہ کسی ایسی جگہ پہ پھینکنا ہے جہاں سے عام انسانوں کا گزر نہیں ہوتا، یعنی لوگوں کا گزر نہیں ہوتا۔ تو پھر آگے آپ نے لکھا ہے جی کہ اگر لڑکی سو جائے تو اسے ہلکا سا بھی کوئی ہاتھ لگے تو وہ ڈر کر اٹھتی ہے، پلیز اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بچی کے اوپر ابھی تک مسلط ہے، اس نے اس کو چھوڑا ہی نہیں ہے، کبھی نہیں چھوڑا اس نے۔ سوتے ہوئے یہ ذہن میں رکھیں کہ سوتے ہوئے اگر ہم اذکار کے بغیر، دعاؤں کے بغیر اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں دیے بغیر سو جاتے ہیں تو شیاطین ہمارے اوپر سوتے ہوئے جو حملہ کرتے ہیں وہ جاگتے ہوئے نہیں کر سکتے، کیونکہ اس میں ہم بالکل بے خبر ہیں، اور ان کی بے خبری یعنی ہماری بے خبری کا ان کو سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس دوران ہم کچھ پڑھ نہیں سکتے، کچھ بول نہیں سکتے، کچھ کہہ نہیں سکتے، تو اپنا دفاع نہیں کر سکتے، تو اس دوران ان کو جو ہے نا وہ بہت زیادہ تکلیف کے جو مراحل ہیں وہ ان کے ساتھ بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ اس میں ایک سوال کا حصہ آپ کا جو ہے نا وہ رہ گیا ہے کہ وہ سب چیزیں قبرستان میں دفنا دیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ساری چیزیں اگر قبرستان میں دفنا دی گئی ہیں تو ان دفنائی یعنی وہ سحر المدفون ہے، اور ایسے مریض کے اوپر آپ کو سورۃ التکاثر، الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون، یہ پوری سورت جو ہے وہ آپ کو تکرار کے ساتھ بار بار آپ کو پڑھنی چاہیے۔ اور اچھا جی، ان کو چھونے سے آپ کو کیا ہو سکتا ہے، یہ سب سے اہم سوال ہے۔ ان کو چھونے سے آپ کو یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو مس الشیطان، اس کا مسئلہ ہو سکتا ہے، دل کے اوپر بوجھ کی کیفیات ہو سکتی ہیں، جسم کے اندر تھکان کی کیفیات بہت زیادہ ہو سکتی ہیں، اور بیزاری کی کیفیات، چڑچڑاپن بہت زیادہ ہو سکتا ہے۔ تو ان تمام چیزوں سے بچنے کا جو اصول کیا ہے کہ سب سے پہلے تحسین النفس، سب سے پہلے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں دیں، اپنا حصار جو ہے وہ اس کو مضبوط کریں۔ اب میں انشاءاللہ جو ہے نا وہ ویڈیو ایک بناؤں گا انشاءاللہ کہ حصار جو ہے وہ کیسے کیا جاتا ہے، اپنا حصار آپ نے کیسے کرنا ہے، دعاؤں سے اور اذکار سے اور قرآن کریم کی تلاوت سے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ یہ جو مسئلہ ہے اس بچی کے اوپر، یہ 10-15 سال سے عورت پر 15 سال سے جو ہے یہ عاشق جن کا بھی مسئلہ ہے، یہ عاشق جننی کا مسئلہ ہے، تو وہ اس کو مطلب اس نے مختلف اوقات میں، مختلف کیفیات میں اس نے ہمیشہ اس کو الجھائے رکھا ہے۔ تو اپنی ڈائریکشن سیدھی کریں، توکل علی اللہ اپنا مضبوط رکھیں، الصبر، علاج کے اوپر صبر کریں، اور چیزوں کو یعنی پورے یقین کے ساتھ اس کے اوپر محنت کریں، بتوفیق اللہ وہ اس بچی کا یا اس خاتون کا جو معاملہ ہے وہ اللہ کے فضل سے وہ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ فجزاکم اللہ خیر، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، بیل آئیکن کو بھی دبا دیا کریں، اور ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کر دیا کریں۔ پچھلے دنوں میری ویڈیو جو ہے نا وہ ایک نہیں بہت سارے جادوگروں نے اس کو رپورٹ کیا ہے کہ یہ چینل جو ہے نا وہ ہمیں مطلب ہمارے کام کو، ہمارے معاملات کو ختم کرنے کے لیے ہمارے در پہ ہے، تو برائے مہربانی اس کو آپ رپورٹ ہونے سے بچانا ہے، تو اس کی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے اس کو لائک اور کمنٹ جو ہے نا وہ ضرور کر دیا کریں۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔